मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म किए 6 साल मुकम्मल। दुनिया भर में आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जाएगा। मोदी सरकार के मकरू मंसूबे को बेनकाब और मजलूम कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती किया जाएगा। मुल्क भर में तकरीबात होंगी। सुबह 10 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की जाएगी। वज़ीर आज़म की दुनिया भर के पाकिस्तानी मिशंस को मसला कश्मीर उजागर करने की हिदायत। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, चेयरपर्सन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स का कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती। कश्मीरी अवाम की हक़ खुद इरादियत के लिए जारी जिद्दोजहद की मुकम्मल हिमायत। ISPR के मुताबिक भारतीय अफवाज का मुसलसल गैर कानूनी कब्जा बैनुल-अक़वामी उसूलों की संगीन खिलाफ वर्जी, तनाज़ा के मुनसिफाना और पुरअमन हल तक जनूबी एशिया में पायदार अमन नामुमकिन है। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं 5 अगस्त तारीख का स्याह दिन बन चुका। भारत ने कश्मीरियों से बुनियादी हकूक छीने। हर पाकिस्तानी कश्मीरी बहन भाइयों के साथ सीसा पिलाई दीवार बनकर खड़ा है। कश्मीरी अवाम की सियासी, अखलाकी और सिफारती हिमायत हमेशा जारी रखेंगे। अमेरिका भारत को एक और बड़ा माशी झटका देने को तैयार। सदर ट्रंप ने मजीद टैरिफ लगाने की धमकी दे दी। बोले इंडिया न सिर्फ रूसी तेल खरीद बल्कि बेच भी रहा है। उसे फिक्र नहीं कि यूक्रेन में कितने लोग मारे जा रहे हैं। अमेरिका भारत पर पहले ही 25% टैरिफ आयद कर चुका है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो में टेलीफोनिक राब्ता, दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाकाई और बैनुल-अक़वामी मामलात पर तबादला ख़याल, फ्रीकैन का बाहमी दिलचस्पी के शोबों में राब्ते में रहने और ताउन जारी रखने पर इत्तेफाक। फील्ड मार्शल की क़यादत में पाकिस्तान नए दौर में दाखिल हो रहा है। आसिम मुनीर अमेरिका से ताल्लुकात को नई जहत दे रहे हैं। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट। लिखा, फील्ड मार्शल की सदर ट्रंप से मुलाकात कामयाबियों का एतराफ़। अमेरिका पाकिस्तान से तिजारत, असलहा और इंसदाद दहशतगर्दी ताउन की बहाली पर काम कर रहा है। बख्तरबंद गाड़ियाँ और नाइट विजन आलात देने पर गौर कर रहा है। अमेरिकी पॉलिसी साज भारत की तकरीबी सरगर्मियों का भी जायजा ले रहे हैं। अर्ली वार्निंग सिस्टम 7 साल से कागजों में मौजूद। अब टाइम लाइन में 1 घंटे की ताखीर भी बर्दाश्त नहीं। आलमी माहौलियाती खराबियों में हिस्सा इंतहाई कम होने के बावजूद पाकिस्तान को शदीद कुदरती आफात का सामना। नुकसानात का मुकाबला करने के लिए हिकमत अमली बनाएं, फंड्स लेकर आएं। वज़ीर आज़म की हुकूमती टीम को हिदायत। गिलगित के सैलाब मुतासरीन के लिए 4 अरब रुपए का ऐलान। दानिश स्कूल बनाने का अज़्म। इमदादी चेक्स तकसीम किए। गवर्नर और वज़ीर आला की नुकसानात पर ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ का क्लाइमेट रेजिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने का हुक्म। हंगामी सूरत हाल में फौरी रेस्क्यू और मदद के लिए जामे निज़ाम तश्कील देने की हिदायत। PTI का आज मुल्क भर में एहतजाज का मंसूबा। मिनिस्टर गौहर कहते हैं हिसाब बराबर हो चुका। 9 मई की धुंध अब बैठनी चाहिए। एहतजाज कैसे करें? अरकान पार्लियामेंट को सजाओं और नाअहली के बाद क्या हिकमत अमली बनाएं? PTI रहनुमाओं की पार्लियामेंट हाउस में इजलास में मुशावरत। अरकान कौमी असम्बली के अडियाला जेल जाने के ऑप्शन पर भी गौर। बानी के साथ खड़े थे और खड़े रहेंगे। अलीमीन गंडापुर की कारकुनों से एहतजाज के लिए निकलने की अपील। तहरीक इंसाफ की इस्लामाबाद में जलसे की दरखास्त मुस्तरद। जुड़वा शहरों में 4 से 10 अगस्त तक दफ़ा 144 नाफिज। सियासी इज्तिमात, रैलियों और जुलूस पर मुकम्मल पाबंदी। मुख्तलिफ शाहराहों पर 2500 पुलिस एहलकार तैनात किए जाएंगे। इस्लामाबाद का रेड जोन मुकम्मल सील होगा। रावलपिंडी में जिरगे के हुक्म पर लड़की का लर्जा खेज कत्ल। मकतूला को वालिद और चचा ने मुंह पर तकिया रखकर मारा। मुल्जिमान की निशानदही पर तकिया और बेडशीट बरामद। शवाहिद का फ्रांसिक होगा। कत्ल और मनसूबाबंदी में शामिल खवातीन समेत 14 मुल्जिमान गिरफ्तार। 8 अब तक मफरूर। गजा में इमदादी मराकज के बाहर फलस्तीनियों का कत्लेआम जारी। पनाह गजीनों के खैमों पर बमबारी। 24 घंटे में 94 शहादतें। कहत की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास आज तलब। गजा में रोजाना 28 बच्चे जिंदगी से हाथ धो रहे हैं। यूनिसेफ का इजहार तशवीश। अमरीकी सदर ने इसराइल को गजा में ताकतवर फौजी कार्रवाई के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया। इसराइली मीडिया का दावा।
اور ملکی مفاد سب سے پہلے، چین نے روس اور ایران سے تیل نہ خریدنے کا امریکی مطالبہ مسترد کر دیا۔ چینی وزارت خارجہ کے مطابق اپنی خود مختاری، سلامتی اور ترقیاتی مفادات کا بھرپور دفاع کریں گے۔ یوم استحصال کشمیر پر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، چیئرپرسن جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز کا کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی۔ کشمیری عوام کی حق خود ارادیت کے لیے جاری جدوجہد کی مکمل حمایت۔ ISPR کے مطابق بھارتی افواج کا مسلسل غیر قانونی قبضہ بین الاقوامی اصولوں کی سنگین خلاف ورزی، تنازع کے منصفانہ اور پرامن حل تک جنوبی ایشیا میں پائیدار امن ناممکن ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں 5 اگست تاریخ کا سیاہ دن بن چکا۔ بھارت نے کشمیریوں سے بنیادی حقوق چھینے، ہر پاکستانی کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑا ہے۔ کشمیری عوام کی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت ہمیشہ جاری رکھیں گے۔ امریکہ بھارت کو ایک اور بڑا معاشی جھٹکا دینے کو تیار۔ صدر ٹرمپ نے مزید ٹیرف لگانے کی دھمکی دے دی۔ بولے انڈیا نہ صرف روسی تیل خرید بلکہ بیچ بھی رہا ہے، اسے فکر نہیں کہ یوکرین میں کتنے لوگ مارے جا رہے ہیں۔ امریکہ بھارت پر پہلے ہی 25% ٹیرف عائد کر چکا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو میں ٹیلی فونک رابطہ، دو طرفہ تعلقات، علاقائی اور بین الاقوامی معاملات پر تبادلہ خیال، فری کین کا باہمی دلچسپی کے شعبوں میں رابطے میں رہنے اور تعاون جاری رکھنے پر اتفاق۔ فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان نئے دور میں داخل ہو رہا ہے۔ عاصم منیر امریکہ سے تعلقات کو نئی جہت دے رہے ہیں۔ برطانوی جریدے دی اکانومسٹ کی رپورٹ۔ لکھا فیلڈ مارشل کی صدر ٹرمپ سے ملاقات کامیابیوں کا اعتراف۔ امریکہ پاکستان سے تجارت، اسلحہ اور انسداد دہشت گردی تعاون کی بحالی پر کام کر رہا ہے۔ بختر بند گاڑیاں اور نائٹ ویژن آلات دینے پر غور کر رہا ہے۔ امریکی پالیسی ساز بھارت کی تقریبی سرگرمیوں کا بھی جائزہ لے رہے ہیں۔ ارلی وارننگ سسٹم 7 سال سے کاغذوں میں موجود، اب ٹائم لائن میں 1 گھنٹے کی تاخیر بھی برداشت نہیں۔ عالمی ماحولیاتی خرابیوں میں حصہ انتہائی کم ہونے کے باوجود پاکستان کو شدید قدرتی آفات کا سامنا، نقصانات کا مقابلہ کرنے کے لیے حکمت عملی بنائیں، فنڈز لے کر آئیں۔ وزیر اعظم کی حکومتی ٹیم کو ہدایت۔ گلگت کے سیلاب متاثرین کے لیے 4 ارب روپے کا اعلان، دانش اسکول بنانے کا عزم، امدادی چیکس تقسیم کیے۔ گورنر اور وزیر اعلیٰ کی نقصانات پر بریفنگ۔ شہباز شریف کا کلائمیٹ ریزیلینٹ انفراسٹرکچر بنانے کا حکم۔ ہنگامی صورتحال میں فوری ریسکیو اور مدد کے لیے جامع نظام تشکیل دینے کی ہدایت۔ PTI کا آج ملک بھر میں احتجاج کا منصوبہ۔ منسٹر گوہر کہتے ہیں حساب برابر ہو چکا، 9 مئی کی دھند اب بیٹھنی چاہیے۔ احتجاج کیسے کریں؟ ارکان پارلیمنٹ کو سزاؤں اور نااہلی کے بعد کیا حکمت عملی بنائیں؟ PTI رہنماؤں کی پارلیمنٹ ہاؤس میں اجلاس میں مشاورت۔ ارکان قومی اسمبلی کے اڈیالہ جیل جانے کے آپشن پر بھی غور۔ بانی کے ساتھ کھڑے تھے اور کھڑے رہیں گے۔ علیمین گنڈا پور کی کارکنوں سے احتجاج کے لیے نکلنے کی اپیل۔ تحریک انصاف کی اسلام آباد میں جلسے کی درخواست مسترد۔ جڑواں شہروں میں 4 سے 10 اگست تک دفعہ 144 نافذ۔ سیاسی اجتماعات، ریلیوں اور جلوس پر مکمل پابندی۔ مختلف شاہراہوں پر 2500 پولیس اہلکار تعینات کیے جائیں گے۔ اسلام آباد کا ریڈ زون مکمل سیل ہوگا۔ راولپنڈی میں جرگے کے حکم پر لڑکی کا لرزہ خیز قتل۔ مقتولہ کو والد اور چچا نے منہ پر تکیہ رکھ کر مارا۔ ملزمان کی نشاندہی پر تکیہ اور بیڈ شیٹ برآمد۔ شواہد کا فرانزک ہوگا۔ قتل اور منصوبہ بندی میں شامل خواتین سمیت 14 ملزمان گرفتار، 8 اب تک مفرور۔ غزہ میں امدادی مراکز کے باہر فلسطینیوں کا قتل عام جاری۔ پناہ گزینوں کے خیموں پر بمباری۔ 24 گھنٹے میں 94 شہادتیں۔ قحط کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس آج طلب۔ غزہ میں روزانہ 28 بچے زندگی سے ہاتھ دھو رہے ہیں۔ یونیسیف کا اظہار تشویش۔ امریکی صدر نے اسرائیل کو غزہ میں طاقتور فوجی کارروائی کے لیے گرین سگنل دے دیا۔ اسرائیلی میڈیا کا دعویٰ۔ اور
اور ملکی مفاد سب سے پہلے، چین نے روس اور ایران سے تیل نہ خریدنے کا امریکی مطالبہ مسترد کر دیا۔ چینی وزارت خارجہ کے مطابق اپنی خود مختاری، سلامتی اور ترقیاتی مفادات کا بھرپور دفاع کریں گے۔